It is the most scientific temperament, tolerance, inclusiveness, and dispel the darkness of ignorance and narrow-mindedness. The seminal contribution of the Aligarh movement to the collective India, it is in its insistence on women empowerment. It made female education a reality at a time when it was considered a taboo, as women's segregation is taken. सभी प्रोफेसर्स, स्टाफ इस कार्यक्रम में जुड़े, एएमयू के हजारों छात्र। सबसे पहले मैं आप तमामी हजरात का इस्तकबाल करता हूं और मैं यह गुजारिश करना चाहता हूं कि हमारे बीच में प्रोफेसर अख्तरुल वासी साहब तशरीफ फरमा है। मैं उनसे दरखास्त करूंगा कि स्टेज पर तशरीफ लाएं। कलीम भाई लेके आए, दरखास्त है कि तशरीफ लाएं। हजरत मौलाना डॉक्टर मोहम्मद हसन साहब जो अरबी डिपार्टमेंट के हेड रहे यूनिवर्सिटी के, बरकतुल्लाह यूनिवर्सिटी, और इस वक्त अमीर दारुल ताजुल मसाजिद तशरीफ लाएं स्टेज पर। हमारे मोहतरम करम फरमा एमडब्ल्यू अंसारी साहब, मैं रिटायर्ड नहीं बोल रहा हूं, डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस, अब ये डायरेक्टर जनरल हमारे सबके हैं, तो मैं उनसे दरखास्त करूंगा कि तशरीफ लाएं स्टेज पे। डॉक्टर अखलाक असद साहब तशरीफ ले आए। मोहतरम तारिक जफर साहब से मेरी दरखास्त है, जो हमारे बहुत यूनिवर्सिटी के साबिक वाइस चांसलर हैं। मोहतरमा रजिया हामिद साहिबा से मेरी दरखास्त है। मैं समझता हूं कि अलीगढ़ यूनिवर्सिटी और अलीगढ़ और सर सैयद के ऊपर पूरी दुनिया में अगर जो सबसे ज्यादा काम किया है वो रजिया साहिबा है, तो मेरी सबसे दरखास्त है कि उनका इस्तेमाल करें, मैं भी इस्तेमाल करूं। इकबाल काजी साहब तशरीफ फरमा है, जो हमारी ऑल बॉयज एसोसिएशन है अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की, उसके रूहे रवा है, सूबाई सदर मोहतरम है, मेरी उनसे दरखास्त है वो तशरीफ लाए। आज के मुकाला निगारों में अभी मेरी दरखास्त है जो यहां मौजूद है, वो डॉक्टर मोहम्मद नौमान साहब और आरिफ अजीज साहब, इकबाल मसूद साहब, मोहतरम जिया फारूकी साहब, तारिक जफर साहब भी हैं उस लिस्ट में, मोहतरम परवेज बारी साहब, डॉक्टर मोहम्मद आजम साहब, जनाब मोहतरम तस्लीम हबीब साहब, मोहतरमा मरविया आरिफ साहिबा और डॉक्टर आयशा रईस कमाल साहिबा, डॉक्टर अजीज इरफान साहब और जनाब मुशाहिद सईद साहब जो रोजनामा नजीम के जिम्मेदार हैं, और इसमें और लोग भी हैं जिनका खिताब होगा। इसकी आज मैं यहाँ से अभी छुट्टी लेता हूँ। तस्लीम हबीब साहब अलीगढ़ ऑल बॉयज एसोसिएशन के जिम्मेदार हैं और कलीम भाई ये इस जलसे का संचालन करेंगे। शुक्रिया। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब मैं इंशाअल्लाह ताला बाज़ाब्ता जलसे का शुरुआत कर रहे हैं हम लोग, और क्योंकि दस्तूर है कि और बरकत भी होती है कि कोई भी जलसे का आगाज जो है तिलावत कुरान पाक से होना चाहिए। इसके लिए मैं मोहम्मद जुबैर को बुलाऊंगा कि वो तिलावत कुरान पाक करें। इधर आइए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन, आमीन। अब मैं मोहम्मद अहमद से कहूंगा कि वो आकर तिलावत कुरान पाक करें। औज़ु बिल्लाहि
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يؤتيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآبى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق اللہ العظیم. بہت بہت شکریہ. اب میں ڈاکٹر محمد اعظم صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ آئیں اور نعت پاک پڑھیں. ڈاکٹر اعظم بارگاہ رسالت میں نعت شریف پیش کرنے کی مجھے سعادت ملی ہے. میں اپنی صحیح کرتا ہوں اور علی گڑھ مجھے یاد آتا ہے جب کبھی نعت شریف یا اس طرح کی کوئی چیز ہم پیش کرتے تھے تو سامعین سے آواز آتی ہے سر پہ ٹوپی. تو یہ آداب کے طور پر چند اشعار ملاحظہ فرمائیے نعت شریف کے کہ ہر نبی سے بڑا مرتبہ آپ کا، کہ ہر نبی سے بڑا مرتبہ آپ کا، کوئی ثانی نہیں مصطفیٰ آپ کا. کہ ہر نبی سے بڑا مرتبہ آپ کا، کوئی ثانی نہیں مصطفیٰ آپ کا. جس کسی نے تکلم سنا آپ کا، جس کسی نے تکلم سنا آپ کا، ہو گیا آپ کا، ہو گیا آپ کا. جس کسی نے تکلم سنا آپ کا، ہو گیا آپ کا، ہو گیا آپ کا. اور حسن یوسف اگرچہ بہت خوب تھا، کہ حسن یوسف اگرچہ بہت خوب تھا، ان سے بھی خوب تر حسن تھا آپ کا، ان سے بھی خوب تر حسن تھا آپ کا، ان سے بھی خوب تر حسن تھا آپ کا. دیکھ کر جس کو موسیٰ بھی بے ہوش تھے، دیکھ کر جس کو موسیٰ بھی بے ہوش تھے، میزباں وقت معراج تھا آپ کا. دیکھ کر جس کو موسیٰ بھی بے ہوش تھے، میزباں وقت معراج تھا آپ کا. جو کہا ہے وہ کر کے دکھایا ہے خود، جو کہا ہے وہ کر کے دکھایا ہے خود. آپ کی زندگی آئینہ آپ کا، یہ آپ کی زندگی آئینہ آپ کا. اور عاقبت ان کی آزم سنور جائے گی جن کو مل جائے گا آسرا آپ کا. ہر نبی سے بڑا مرتبہ آپ کا، کوئی ثانی نہیں مصطفیٰ آپ کا. جزاک اللہ ڈاکٹر محمد اعظم صاحب. ہم لوگ آج جس بہت امپورٹنٹ سیلیبریشن کے لیے یہاں اکٹھے ہوئے ہیں، علی گڑھ کا 10 سالہ جلسہ، آپ سبھی کا استقبال. ہمارے بیچ میں کئی ایسی معینات شخصیات موجود ہیں جنہیں ہم لوگ سنیں گے، لیکن اس سے پہلے ہمارے بیچ میں بہت ہی سینئر جرنلسٹ اور علی گڑھ سے تعلیم یافتہ ڈاکٹر مہتاب عالم صاحب ہمارے بیچ میں ہیں، جو میڈیا میں جو لوگ اس سے واقف ہیں جانتے ہیں کہ ان کی شخصیت کیا ہے. وہ ہندوستان کا کوئی مشاہرہ بغیر ان کے مکمل نہیں ہوتا. میں استقبالیہ تقریر کے لیے ان سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں. بہت بہت شکریہ. اور شکریہ اس لیے کہ آج ہم تمام لوگ سر سید احمد خان علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کی 10 سالہ تقریب، تعلیم اور تعلیم سے ترقی کا جو خواب
1857 के बाद सर सैयद अहमद खां और उनके रफ्का ने देखा था, उसको याद करने के लिए और बुजुर्गों ने जो तहरीक बर्पा की थी उसकी रोशनी में 21वीं सदी में कौम और हिंदुस्तान की ताबीर और तरक्की कैसे की जा सकती है उस पर गौर फिक्र करने के लिए जमा हुए। स्टेज पर जलवा अफरोज मोहतरम प्रोफेसर अब्दुल बासित साहब, प्रोफेसर हसन मसरूद साहब और दूसरे हमारे जो जिम्मेदारान यहाँ बैठे हुए हैं, ये तमाम लोग अपनी अपनी फील्ड में इनके जो नुमाया कारनामे हैं उससे आप तमाम लोग वाकिफ हैं। मैं आज एक नहीं बल्कि दोहरी खुशी में मुब्तला। ये खुशी तो ये कि इस तालीमी इदारे से मेरा ताल्लुक, जहां से मुझे तालीम हासिल करने का मौका मिला, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी और सर सैयद की तालीमी तहरीक को याद करना, और फिर जब हम अलीगढ़ की बात करते हैं तो अलीगढ़ से भोपाल का रिश्ता क्या था, वो जमाना याद कीजिए जब सर सैयद ने जदीद उलूम की बात की और हिंदुस्तान में फतवे आयद किए जा रहे थे, और एक दो नहीं बल्कि 68 फतवे सर सैयद के खिलाफ थे। एक ऐसे वक्त में, मुश्किल वक्त में रियासत भोपाल, उसके फरमारवा, यहाँ के उमरा और रौसा सर सैयद के कंधे से कंधा मिलाकर चल रहे। दोहरी खुशी इसलिए भी है जब अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की उस वक्त तारीख लिखी गई तो वहां पर हर कदम पर भोपाल मौजूद था, और आज जब 7 साल तकलीफ की बात हो रही है तो यहां पर भी भोपाल मौजूद है। भोपाल ये सबूत देना चाहता है कि तालीम की जहां कहीं भी बात होगी, तामीर की, कौमों की नशनुमा की जब भी बात होगी, भोपाल के अकादमी, भोपाल के उलमाए, भोपाल के दानिश्वर ये कभी पीछे नहीं रहे। क्योंकि सर सैयद ने उस जमाने में, जब याद कीजिए जब 1857 का वो जमाना था और सर सैयद ने खुद अपनी आंखों से 1857 को देखा था, और उन्होंने ये भी देखा था किस तरह से हिंदुस्तान तबाह हो रहा है, और सर सैयद ने एक वक्त से फैसला भी किया था क्यों ना यहाँ से हिजरत करके एक सुकून की जिंदगी गुजारी जाए। लेकिन सर सैयद ने ये भी देखा था कि वो शहजादियां जिनके रुखसार को सूरज की शौं ने नहीं देखा था, वो किस तरह से मदद के लिए चिल्ला। सर सैयद ने कौम के बिखरे शिराजे को भी देखा था, और उस वक्त ये फैसला किया था क्यों ना बिखरे हुए शिराजे को इकट्ठा करके तालीम से तरक्की का एक नया हिंदुस्तान तामीर किया जाए। और आज हम देख रहे हैं कि सदी मुकम्मल हो गई अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी। इसमें वो तमाम लोग जो सर सैयद से कदम मिलाते रहे, उनके मुस्लिम रुख्ता और उनके गैर मुस्लिम रुख्ता दोनों मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। आमतौर पर जब हम अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की बात करते हैं तो सिर्फ मुस्लिम दानिश्वरों की बात करते हैं, और सर सैयद के साथ साथ जो उनके रुख्ता मुस्लिम थे उनकी बात करते हैं। लेकिन हम राजा जयकिशन की बात, महाराजा बनारस की बात, राजा सिद्धर सिंह की बात, महाराजा शंभू नारायण सिंह की बात, महाराजा तमाम लोग जो है राजा महेंद्र प्रताप सिंह की बात को भूल जाते हैं। लेकिन आप याद कीजिए, यहाँ पर प्रोफेसर अब्दुल बासित साहब मौजूद है, क्या महाराजा बनारस के ताउन के बगैर अलीगढ़ में सर सैयद जमीन खरीद सकते थे? क्या राजा जयकिशन की खिदमत को हम फरामोश कर सकते हैं? तो आज ये वक्त है कि जब हम अपने मोहसिन को याद करें तो उस रोशन तहजीब को भी याद करें जो सर सैयद ने हिंदुस्तान की मुस्तरका तहजीब और साथ चलकर तामीर का जो ख्वाब देखा था, उससे जो एक नई रोशनी मिल रही है, उस रोशनी से हिंदुस्तान को कैसे मुस्तफिद किया जा सकता है। सर सैयद ने जो साइंटिफिक टेम्परामेंट पैदा करने की बात की थी, सर सैयद ने जबान को लेकर, तालीम को लेकर, साइंसी मिजाज को लेकर जो खाका तैयार किया था, उससे 21वीं सदी में किस तरह से इस्तेफादा किया जा सकता है।
सैयद ने उस जमाने में जब तालीम तहरीक बर्पा की थी तो आप देखिए कि हिंदुस्तान के जिन जिन अदला जिन सैयद का गुजर हुआ वहां पर कहीं पर इस्लामिया स्कूल तो कहीं अंजुमन स्कूल शामिल हुए। अगर उस जमाने में लोगों की इमदाद से, कोशिश से, ताउन से ऐसे इदारे कायम हो सकते हैं तो 21वीं सदी में जब मंजरनामा बहुत कुछ तब्दील हो सकता है तो क्या हम वो काम नहीं कर सकते? क्या सैयद के ख्वाब को शर्मिंदा ताबीर करने के लिए अब हमें इस वक्त किस नहज पर काम करने की जरूरत है? हालात अगर बदले हैं तो नजर और नजरिए को भी बदलने की जरूरत है। इस वक्त हम तमाम लोग इसलिए भी जमा हुए हों कि तमाम लोग जो मकाला अपना पेश करेंगे, हिंदुस्तान के मुख्तलिफ हिस्सों से जो दानिश्वर यहाँ पर आए हैं, यहाँ पर अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के भी हमारे असातिज़ा मौजूद हैं, ओल्ड बॉयज भी मौजूद हैं, यहाँ पर वो दानिश्वर भी मौजूद है जिनका अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से कोई ताल्लुक तो नहीं रहा लेकिन उसकी रोशनी से उन्होंने यहाँ पर काम किया। मैं इसका जिक्र रबिया हमीद साहिबा के लिए कर रहा हूँ कि उन्होंने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की तालीम तो नहीं हासिल की लेकिन सैयद की तालीमी तहरीक से इस तरह से मुतासिर हुई तो उन्होंने जिस तरह के खास नंबर निकाले वो नंबर अब कहने दीजिए कि मुझे कोई मर्द ये काम नहीं कर पाया जो काम उन्होंने रबिया हमीद किया। और फिर जब मैं खातून की बात कर रहा हूँ तो भोपाल को इम्तियाज भी हासिल है कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी को 100 साल मुकम्मल हो गए। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की पहली चांसलर नवाब सुल्तान जहां बेगम थी और आज तक दूसरी खातून को एजाज नहीं हासिल हुआ। तो नवाब सुल्तान जहां सिर्फ एक फर्मा रवा नहीं थी बल्कि मुख्तलिफ मौजूदात पर उन्होंने 42 किताबें लिखी थी। ये हमारे लिए भी नया फिक्रिया है कि भोपाल ये नहीं जानता कि सुल्तान जहां बेगम की तालीमी खिदमत क्या क्या है। हमें इस पर भी रिसर्च करने की जरूरत है। आज के मौजू पर जब हम भोपाल और अलीगढ़ की बात करेंगे, सैयद के अफ्तार की बात करेंगे, सैयद की तालीमी तहरीक की बात करेंगे, सैयद के उस नजरियात की बात करेंगे जिससे हिंदुस्तान तो मुस्तफीद हुआ, जिससे यूरोप ने भी फायदा उठाया। सैयद की तालीम पर भी बात करेंगे, उसकी तहरीक पर भी बात करेंगे जिससे शुमाली हिंदुस्तान तो पैद नहीं उठा सका लेकिन जनूबी हिंदुस्तान पैद उठा रहा है। कहां कहां पे क्या कमियां रहेगी उन दोषों को, उन नुक्तों को भी तलाश करने की जरूरत है। और मुझे उम्मीद है कि तमाम लोग जो यहाँ पर मकाला पेश करेंगे उससे एक नई रोशनी सामने आए। बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर तजीब साहब भी मौजूद हैं, मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज डायस पे तशरीफ लाएं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले तो मैं ये टोपी लगा लूं, मिस्टर गिरगावी हुआ अलीगढ़ के कॉन्टेस्ट में। शुक्रिया आप सब साहिबान का कि मुझे मौका दिया। चंद अल्फाज इस शानदार मौके पर बोलने का मुझे एजाज हासिल हो रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम जनाब अख्तर वासिफ साहब, प्रोफेसर और वाइस चांसलर जोधपुर यूनिवर्सिटी, मोहतरम मुकर्रम रूह रवा, इस प्रोग्राम से रूह रवा जनाब हाजी हारून साहब, आज उनकी खुलूस की वजह से हम लोग यहाँ सब जमा हुए हैं और वो अक्सर ऐसे प्रोग्राम की अहमियत को समझते हुए ऑर्गेनाइज करते हैं। वो चेयरमैन बरकतुल्ला एजुकेशन एंड वेलफेयर सोसाइटी है और जो तमाम अगर आप डाइस पर हमारे प्रोफेसर भी हैं और आप सब साहिबान की तशरीफ आदि का बहुत बहुत शुक्रिया। तमाम मकाला निगाह साहिबान का इस्तकबाल करता हूँ और प्रोग्राम की इस्तकबाली कमेटी का भी मैं इस्तकबाल करता हूँ। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के जन्मदाता सर सईद अहमद खान साहब ने भारत को एक तालीम का अजीम मरकज दिया जिसका नाम पूरी दुनिया में मशहूर रोशन है। आज हम 100 साल पूरे होने पर उस इल्मी शख्सियत, उस अजीम शख्सियत की याद में सेमिनार के जरिए उनको खराज अकीदत पेश करते हैं। तो उसी वास्ते जमा हुए। अल्लाह उनको जज़ाए अजीम अता फरमाए, जज़ाए खैर अता फरमाए। हमको ये मौका जनाब हाजी आलम साहब की कोशिशों को यहाँ से हासिल हुआ, हम उनके मशकूर और ममनून हैं। एक बात मैं जरूर अर्ज करना चाहूंगा जो कि इससे रिलेवेंट है
کہ ہمارے بھوپال میں بھی وہاں علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے سے انسپائر ہو کر ملا سجاد حسین صاحب نے ایک ادارہ قائم کیا، جسے بھوپال کا چھوٹا علی گڑھ کہا جاتا ہے، اور ملا سجاد حسین صاحب کو بھوپال کا سر سید احمد کہا جاتا ہے۔ ہم یہاں جو بہت ساری شخصیات بیٹھی ہیں، ہمیں سے بہت سارے لوگ اس سے فارغ ہیں، اور آج ہم تعلیم حاصل کیے بیٹھے ہیں، شاید ہم ان کے محروم منت ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کو جنت نصیب فرمائے۔ اول اللہ نور پایا قدرت کے سب بندے، ایک نور سے سمجھت اپجا کون بھلے کون بھلے۔ یہ من کی بات میں کر رہا ہوں، جو کہ آج کل من کی بات ہمارے جناب صاحب بھی کرتے ہیں، تو ہم بھی کر لیں تھوڑی سی من کی بات۔ ہم دنیا میں سرخرو ہوں گے اگر غرور، ضد، غصہ اور کاہلی کو کرواتے ہیں۔ ہمارے مسلمانوں میں مثلا بڑے اعلیٰ زمانوں بڑے اعلیٰ لوگ گزرے بھی ہیں اور موجود بھی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کے پھیلائے ہوئے عمل سے، ان کے پھیلائے ہوئے روشنی سے سب کو منور کرے، اور خاص طور سے تعلیمی اداروں رواداری، معافی، برداشت اور ایک دوسرے سے محبت کے عمل کو اختیار کر لیں، اور دنیا والوں کے لیے مفید بنے۔ اور ریسرچ اور انوینشنس کے اندر اگر ہم لوگ مصروف ہوں تو جیسا پوری دنیا ہم سے پہلے مستفید ہوا کرتی تھی، آج بھی انشاءاللہ ہماری عزت برقرار ہو جائے گی۔ لیکن وہ چیز ہم شاید پتہ نہیں کیوں پیچھے چھوڑ گئے، جبکہ اللہ نے ہم کو نوازا ہے ہر چیز سے، تعلیم سے بھی، زمین سے بھی، مال سے بھی، علم سے بھی۔ تو میرا بس اتنا ہی کہنا ہے، اور ایک بات اور کہہ دوں کہ دل سے جو بات نکلتی ہے ایسا لگتی ہے، پر نہیں قوت پرواز مگر رستی ہے۔ ہم بھی اگر چاہیں تو یہ ادارے، سیکھے کالج ہو یا کوئی ہمارے ادارے ہوں، وہ بھی علی گڑھ کے برابر بن سکتے ہیں، لیکن ہمارے اندر وہ لگن، وہ سچائی، وہ ایک دوسرے سے کوآپریشن، وہ محبت، وہ چیز ہماری ضروری ہے۔ ہم جو آج جس اسٹیج پر ہیں اس اسٹیج پر ہم ایک دوسرے کو کوآپریٹ کریں، اس کو ڈیگریڈ نہ کریں اور اس کا ساتھ دیں۔ یہی میری دعا ہے، یہی میری تمنا ہے، اور یہی میرا عرض کرنا ہے۔ جزاک اللہ خیر۔ بہت شکریہ ڈاکٹر حسن صاحب۔ اتفاق سے کل علی گڑھ یونیورسٹی سے ایک جماعت بھوپال پہنچی، اور اس میں دو بہت ہی سینئر پروفیسر علی گڑھ مسلم یونیورسٹی میں جو موجودہ دور میں ہیں وہاں پہ، وہ ہمارے بیچ میں ہیں۔ ہمارے بیچ میں ڈاکٹر فراہیم صاحب ہیں جو پروفیسر آف جیولوجی ہیں علی گڑھ مسلم یونیورسٹی میں، وہ ہمارے بیچ میں موجود ہیں، ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں۔ اور ان کے ساتھ ڈاکٹر ابو ندیم صاحب جو اینستھیسیا کے ایسوسیٹ پروفیسر ہیں میڈیکل کالج میں، وہ بھی ہمارے بیچ میں یہاں موجود ہیں، آپ کا بے پناہ استقبال۔ اس سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے میں درخواست کروں گا مولانا یوسف صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں۔ مولانا یوسف صاحب شاید تشریف نہیں لائے ہیں ابھی، تو میں درخواست کروں گا جناب مشاہد سعید صاحب سے کہ وہ آئیں اور اپنا مقالہ پیش کریں۔ مشاہد سعید صاحب۔ محتاب اور آفتاب شخصیت حاضری، علم کے حوالے کے لیے جلسہ جو منعقد کیا گیا ہے، ٹھیک ہے، کیا میں مشکور ہوں حاجی ہارون صاحب کا کہ انہوں نے یہاں پر عزت بخشی کہ یہاں کچھ بول سکوں۔ ایک تو بنیادی طور پر وہ اخباری دنیا کا ایک جو آوارہ گرد خبروں کے حوالے سے گھومتا پھرتا رہتا ہوں، آج یہ انہوں نے عزت بخشی کے میں یہاں کچھ بولوں، اس کے لیے مشکور۔ مہتاب بھائی نے ابھی بولا کہ حالات بدلے ہیں تو ہمیں نظریہ اور نظر بھی بدلنے کی ضرورت ہے۔ یقینی طور پر اکثر میں کی جو محفلوں میں جاتا ہوں تو ہماری پستی، تعلیمی پستی کی خاص طور سے بات کی جاتی ہے، اس کو وڈمبنا کہوں یہ اتفاق 1400 سال پہلے ہمارے نبی حضرت احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اقرا کا پیغام لے کر آئے اللہ تعالیٰ کا، یعنی کیا ہوا کہ ہم نہ کو اس پر عمل کر سکے اور نہ ہی سید احمد کی تعلیمات پر،
चल सके। इसकी वजह से आज ये हालात बन रहे कि हम पसमानदा कहलाते हैं तालीम के शोबे में। बहरहाल यहाँ शख्सियात मौजूद हूँ, इस सिलसिले में वो और बात कर रहे हैं। मेरा उन्वान है सर सैयद अहमद खान की तालीमी तहरीक का जायजा। सर सैयद अहमद खान एक हमगीर जहन और बेमिसाल सलाहियत के मालिक इंसान। उनके बुनियादी ख्यालात और नजरियात को हम असर हाजिर की रोशनी में देखें तो उनके शऊर व बसीरत का अंदाजा होता है, जिसको काम में लाकर उन्होंने मुसलमानों को बस्ती और जवाल से निकालने की कोशिश की। उनका तजकिया था कि मुसलमानों में तालीम और तरबियत की कमी और अंग्रेजों के साथ इत्तेहाद और यगानगत का फौकलान ही उनके मसाइब का असल सबब है। इसलिए उन्होंने फैसला किया कि वो मुसलमानों और अंग्रेजों को एक दूसरे से करीब करने की मुहिम शुरू करेंगे, ताकि अंग्रेजों के दिल से ये ख्याल निकल जाए कि मुसलमान उनके सबसे बड़े दुश्मन हैं और वही उनके खिलाफ बगावत के जिम्मेदार हैं। इस मकसद को हासिल करने के लिए सर सैयद ने 2 किताबें लायल मोहम्मद ऑफ इंडिया और तबीउल कलाम लिखी। पहली किताब के हर सफ़े को 2 कालम होते थे, एक में उर्दू इबारत, दूसरा कालम अंग्रेजी तर्जुमे पर मुश्तमिल होता था। इस किताब का उर्दू तर्जुमा उर्दू हिस्सा मुसलमानों के लिए था और अंग्रेजी तर्जुमा अंग्रेजों के लिए, ताकि दोनों उसे पढ़कर एक दूसरे को समझने और समझाने में कामयाब हो। इसमें सर सैयद ने उन वाक़यात को तफसील के साथ बयान किया था जिनमें मुसलमानों ने अंग्रेज गवर्नमेंट की खैर पाई की और अंग्रेजों को बचाने के लिए अपनी जान की बाजी लगा दी। दूसरी किताब तबीउल कलाम इंजील की तफसीर थी, जिसके जरिए सर सैयद मुसलमानों के दिलों से इंजील के बारे में नाक़िस मालूमात की इस्लाह करना चाहते थे, ताकि इस्लाम और ईसाइयत के माबीन खलीज कम होकर गुर्बत पैदा हो। सर सैयद की कोशिश कामयाब नहीं हो सकी, फिर भी उन्होंने हिम्मत नहीं हारी बल्कि मुहिम जारी रखी। इससे पहले सर सैयद रिसाला असबाब बगावत हिंद तहरीर करके और उसकी काफियां अंग्रेज हुकूमत हिंद और बरतानिया में बैठकर राज कर रहे अंग्रेज हुक्मरानों को भेज चुके थे। इस किताब के जरिए भी उन्होंने खुलूस दिल से कोशिश की कि अंग्रेज हुकूमत के दिल से मुसलमानों के खिलाफ जो बदगुमानियां पैदा हो गई हैं उन्हें दूर किया जाए। ये किताब सर सैयद की फहम फरासत, सियासी दूरअंदेशी और मुसलमानों से गहरी मोहब्बत का खुला सबूत। उनके दोस्तों ने इस किताब की इशाअत से उन्हें रोकने की बहुत कोशिश की, क्योंकि ये हिंदुस्तान में अंग्रेज हाकिमों के खिलाफ थी और उसके जरिए ये हकीकत वाज़ेह की गई कि हिंदुस्तानी मुसलमान अंग्रेजों के जानो माल के दुश्मन नहीं है, लेकिन अंग्रेजों की तरफ से ऐसे जुल्म सितम हुए जिसने हिंदुस्तानियों के सब का पैमाना भर दिया और वो मुकाबले पर मजबूर हो गए। सर सैयद का असल नस्बुल ऐन मुसलमानों की तालीम और तरबियत था, जिसके लिए उनकी मुखलिसाना जद्दोजहद बराबर हुई हो रही थी, मगर मुसलमानों का ही एक बड़ा तबका उनकी कामरानी से नाखुश था। वो मुसलमानों की बेदारी और तालीम के ताल्लुक से उनकी तहरीक को नाकाम करने पर तुला हुआ था। इसके खिलाफ अखबारात में मुहिम भी चलाई जा रही थी, उलमा के फतवे और पंपलेट शाये हो रहे थे, लेकिन सर सैयद ने उनकी परवाह नहीं की और एक मुर्द मुजाहिद की तरह वो मुसलमानों को जदीद असली तालीम की तरफ रागब करने में मसरूफ रहे। वो जानते थे कि जब तक मुसलमान नए उलूम और फनून खासतौर पर साइंस से वाक़ियत हासिल नहीं करेंगे, उनके शब रोज बदलने वाले नहीं हैं और दुनिया में उनका कोई मुकाम न होगा। उन्हें यकीन था कि लोग तालीम याफ्ता हो जाएंगे तो उनकी तमाम कमजोरियाँ और खराबियाँ भी जाती रहेंगी। सर सैयद ने पहले गाजीपुर में, उसके बाद मुरादाबाद में और फिर अलीगढ़ में 1876 में तीसरा स्कूल कायम किया, जो कुछ साल बाद कॉलेज हो गया। सर सैयद के इंतकाल के बाद 1920 में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी बनकर सर सैयद के ख्वाबों की ताबीर की सूरत में सामने आया। सर सैयद का तालीमी मिशन बुनियादी तौर पर एक तालीमी इस्लाही और समाजी मिशन था, जिसका मकसद मुसलमानों को अहद हाजिर के तकाज़ों से हम आहंग करना था। इसके लिए उन्होंने कौम को फरसूदा रस्म रिवाज तर्क करने, तोहम परस्ती छोड़ने और बेअमली बेहसीर अकारी से दामन बचाने की तरकीब की। वो मुसलमानों को असली तालीम खास तौर पर अंग्रेजी जुबान अदब और उर्दू फनून से आरास्ता करना चाहते थे। 1869 में उन्होंने इंग्लिस्तान का सफर करके वहाँ का निज़ाम तालीम देखा और उसे कॉलेज में राइज किया, मगर उसके लिए वसाइल की फराहमी में बड़ी सऊबतें बर्दाश्त करनी पड़ी। उन्होंने कॉलेज की अखराज के लिए चंदा हासिल करने मुख्तलिफ शहरों और इलाकों का दौरा किया। एक बार वो किसी शहर गए, वहाँ के लोगों ने उन्हें चंदा देने से इनकार कर दिया और कहा कि अगर आप फलां शख्स से चंदा हासिल कर सकेंगे तो बेहतर, हम लोग भी देंगे। सर सैयद उनके पक्के थे। उन साहिब के मकान पर पहुंचे, दस्ते तलब दराज किया, लेकिन जवाब में इनकार मिला।
सर सैयद हिम्मत हारने वाले नहीं थे। उन्होंने मकान पर झंडा दे दिया और कहा कि बगैर झंडा लिए नहीं जाऊंगा। साहिब मकान ने गुस्से की हालत में सर सैयद से कहा कि वो अपना हाथ बढ़ाएं, मैं चंदा दूंगा। जब सर सैयद का हाथ बढ़ा तो उस इंसान ने उनके हाथ पर थूक दिया। सर सैयद अपने हाथ की मुट्ठी बंद करके शहर से चौक पहुंचे और लोगों से कहा कि वो चंदा लेकर आए हैं। लोगों ने ये सुनने पर सर सैयद को इतना चंदा दिया कि उनकी झोली भर गई। सर सैयद ने अपने कॉलेज को मेयारी बनाने के लिए जो जद्दोजहद की उसमें सबका दामन कभी नहीं छोड़ा। कई शहरों का दौरा करते वक्त वहाँ की तवाइफों तक का दरवाजा खटखटाया और उनसे चंदा किया। इस इखलास और दिलसोजी का नतीजा है जब अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में तालीम बाम उरूज तक पहुंची तो वहाँ से ऐसे फर्जंद निकले जिन्होंने मुख्तलिफ शोबों में मुल्क को कौम का नाम रोशन किया और ये यूनिवर्सिटी मुसलमानों के गुमशुदा असासे को बड़ी हद तक वहाँ पर दिलाने में कामयाब हुई। सर सैयद तालीम की तरक्की के साथ एक सेहतमंद मुआशरे की तश्कील चाहते थे। ये फिक्र जज्बा आज दिन ब दिन कमजोर हो रहा है, लिहाजा उसे परवान चलाने की आज पहले से ज्यादा जरूरत है। शुक्रिया। जरा सा आप अपना चलाए, 1 मिनट कुछ बात करूं। यहाँ बहुत ही जिम्मेदार, सभी जिम्मेदार बैठे हुए हैं, लेकिन बहुत सारी हमारी बहनें यहाँ हैं, उनका जिक्र होना चाहिए। मोहतरमा आयशा साहिबा है, आयशा रईस कमाल साहिबा, हेड ऑफ डिपार्टमेंट अरबी की, हम उनका इस्तेकबाल करते हैं। और मोहतरमा ताहिरा भी यहाँ मौजूद है जो फारसी डिपार्टमेंट की हेड है, उनका भी हम इस्तेकबाल करते हैं। भोपाल बरकतुल्लाह यूनिवर्सिटी की फारसी डिपार्टमेंट की हेड और अरबी डिपार्टमेंट की हेड अल्हम्दुलिल्लाह दोनों यहाँ मौजूद है। मैं हमारी सोसाइटी की जानिब से, इस मस्जिद की जानिब से इस्तेकबाल करता हूँ। और यहाँ तीसरी मोहतरमा हमारे तस्लीम हबीब साहब की बेगम साहिबा भी मौजूद है, उनका भी मैं इस्तेकबाल करता हूँ ताकि सबको मालूम हो जाए, तो सबका एक बार इस्तेकबाल है। दूसरी एक गुजारिश करता हूँ, वो कुछ लोगों को हम ये खबर कर चुके थे कि यहाँ सर सैयद का कोई प्रोग्राम होता है, सर सैयद डिनर होता है, तो अब वो डिनर तो नहीं था, तो वो दावतनामे में लिखा नहीं गया, तो सर सैयद लंच है। तो मेरी आपसे गुजारिश है, अगर बेगमात को खबर करने की जरूरत हो तो 2-3 मिनट में फोन कर दीजिए कि यहाँ सर सैयद लंच भी है, क्योंकि हो सकता है बहुत से लोग उधर तैयारी कर रहे होंगे, रोटी पका रहे होंगे, साबकस आए होगी। मेरी बहुत जी बुला ले उन्हें भी, बुला सकते बिल्कुल, वो पर बुलाइए, बहुत खुशी होगी। ये तो खुशकिस्मत तस्लीम है, ने पहले ही पक्का कर लिया था, देखो ना आप लोग नहीं कर पाए, तो आप कर लें। मेरा ये कहना अभी बहुत टाइम है। बहुत ही अहम स्कॉलर यहाँ मौजूद है, शोध पत्र उनके होंगे, रिसर्च पेपर हैं, सब यहाँ उनका सबका इस्तेमाल है। अच्छा, हमारे और भी यहाँ बड़े हमारे सफदर भाई हमारे बहुत सरपरस्त हैं और इस वक्त दुबई में होते हैं। दुबई में बड़ा कारोबार है सफदर भाई का। हमारी खुशकिस्मती है कि ये बहुत दिन से जाने का कर रहे थे, 8-10 दिन से। अल्लाह ताला का शुक्र है, कभी अल्लाह ने रोक दिया और मस्ब किया। हमारे मौलाना बशीर साहब बहुत बड़ा तालीमी काम करते हैं पूरे सूबे, बहुत बड़ा तमाम इदारों के साथ सरपरस्त थे, वो भी यहाँ तशरीफ फरमा है। और लोग भी आते जा रहे हैं। हम तो थोड़ा 11 बजे का टाइम दिया तो 12 बजे तक लोग आ रहे हैं। अपने तो ऐसे ही चलता है, 1 घंटे 1.5 घंटे तो रेल चलती है। तो मैं चाहूंगा कि ताहिरा भी अगर कुछ कहेंगी तो उनके लिए फारसी में कुछ कहें, नसीहत करें। ये नंबर आएगा, मेरी दरखास्त है, आयशा बहन भी उनका नंबर ले लीजिए। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। आपने अभी जिक्र किया, मैं पिछले 2 दिन से कोशिश कर रहा था कि इजाजत मिले तो मैं अपनी बीवी के साथ यहाँ हाजिर हूँ, और खैर इजाजत मिल गई और मैं यहाँ आ गया। मुझे आपकी बात पे एक वाकया याद आया। जब मेरी शादी हुई तो 1990 में यहाँ मैं भोपाल में सर्विस में था, तो हमारे डायरेक्टर थे, मेरी शादी अलीगढ़ में ही हुई थी। तो मेरे डायरेक्टर जो थे तो उन्होंने कहा कि भाई तुम्हारा रिसेप्शन हमारे ऑफिस में ही होगा। तो मैंने कहा साहब ऐसा कभी होता नहीं। तो उन्होंने कहा नहीं तुम यहाँ लाओ अपनी बीवी को, रिसेप्शन यही होगा, ताकि यहाँ जितने तुम्हारे साथ के लोग हैं वो ये देख लें कि ये हबीब साहब की बीवी है, इन्हें बाजार में मिले तो छेड़ना मत। बहरहाल इस सिलसिले के साथ मैं दरखास्त करूंगा, एक और मुझे हुक्म हुआ है कि मैं आप लोगों से बहुत ही दरखास्त करूं कि आप जरा सा वक्त का ख्याल रखें, क्योंकि लिस्ट बड़ी तवील है और इसमें काफी लोगों को, बहुत इंपॉर्टेंट लोगों को हमें सुनना है। मैं इस दरखास्त के साथ मैं दरखास्त करूंगा एसएम हुसैन साहब से कि वो तशरीफ करें। सदर जो
बुलाया है। मेरे फादर सैयद मोहम्मद हसन जो थे वो अलीगढ़ यूनिवर्सिटी में रहे, उन्होंने वहाँ से MA करा, बाद में इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में पूरी जिंदगी उन्होंने ईमानदारी से काम करते हुए और बहुत अच्छे अच्छे काम करे। उन्होंने वक्फ बोर्ड के सेक्रेटरी भी रहे और मुझे जो है वो कोई दिन अलीगढ़ यूनिवर्सिटी में रहने का मौका मिला तो मैं सर सैयद खान में रहा और जितने दिन भी वहाँ पर रहा वो बीच बीच में मैं थोड़ा सा टाइम मिलता था, सब लोगों को देख के आगरा और फतेहपुर सीकरी वगैरह जाता रहता था। वहाँ से मेरा हेरिटेज में इंटरेस्ट पैदा हुआ और मैं आपको बताता हूँ कि मैं जितने टाइम वहाँ अलीगढ़ में रहा मैं वहाँ घूमता रहता था और मैं उसके ऊपर उसी टाइम मैंने रिसर्च शुरू कर दी थी। दुनिया में अलीगढ़ ऐसा शहर है जहाँ पर कि सबसे ज्यादा आर्चेव हैं, मतलब मोर देन 200 तरह के आर्चेव जो हैं मैंने वहाँ पर गिन लिए थे और उसके बाद वही वो आर्चेव जो है भोपाल में भी यूज हुए। जैसे आपने देखा कि अलग अलग रिलीजन में अलग अलग टाइप के आर्चेव होते हैं। हम लोग हिंदू रिलीजन में ओगी आर्ट होता है, मुस्लिम रिलीजन में ट्यूडर आर्ट होता है। तो ट्यूडर आर्ट जो है वो दुआ से लिया गया है और उसके बाद भोपाल का एक जो खास आर्ट है जिसमें आपने देखा होगा कि 5 कंगूरे बने होते हैं वो उंगलियों से लिया गया है। तो कहने का मतलब यह है कि इतनी डेप्थ है उसमें वहाँ के आर्टिस्ट को और उस वजह से अलीगढ़ की चीजों को भोपाल में इम्प्लीमेंट किया गया और उसमें बहुत सारे लोगों ने हमारी मदद करी, जिसमें कि नंबर 1 है, आप जानते ही हैं, नवाब सुल्तान जहां बेगम के उनके कॉम्पिटिटर थे वाइस रॉय और उनके कॉम्पिटिटर थे जो सबसे ज्यादा वो थे निजाम हैदराबाद और खुद सैयद अहमद साहब और मौलाना अबुल कलाम आजाद ऐसे लोगों के होते हुए और नवाब सुल्तान जहां बेगम चांसलर बनी। तो मतलब कि भोपाल के लिए बहुत फख्र की बात है। और दूसरी चीज़ ये कि जब वो चांसलर बनी तो उससे पहले ही उन्होंने भोपाल के डेवलपमेंट के लिए वर्क शुरू कर दिया था और उसका एक एग्जाम्पल है कि सो कॉल्ड मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की जो बहनें थीं आबरू बेगम, फातिमा बेगम, उनको इनवाइट करा और इनवाइट करके कहा कि आप भोपाल तशरीफ लाइए, हमारी लेडीज़ को भी आप एजुकेशन दीजिए। अब उनको यहाँ पर बुलाया गया, उनको जगह अलॉट करी और वो थी भूत बंगला। अभी आप लोगों ने देखा कि 2 दिन पहले जो भूत बंगला तोड़ दिया गया वो आबरू बेगम का महल था और आबरू बेगम, फातिमा बेगम ने खुद खड़े होके उसका कंस्ट्रक्शन करवाया था और आर्ट डेको का वन ऑफ दी बेस्ट भोपाल का घर था, लेकिन हम लोगों की नासमझी की वजह से वो तोड़ दिया गया। तो कहने का मतलब ये कि आबरू बेगम, फातिमा बेगम जब भोपाल आई तो सुल्तान जहां बेगम ने सोचा कि मैं इनको कौन से स्कूल का प्रिंसिपल बनाऊं, कौन से उनको पोस्ट दूं, इसके ऊपर रिसर्च करा उन्होंने। तो उन्होंने कहा अगर मैं एक स्कूल का उनको प्रिंसिपल बनाऊंगी तो वो सिर्फ उसी के लिए महदूद रह जाएगा। तो उन्होंने एक नई पोस्ट क्रिएट करी, इंस्पेक्टर जनरल ऑफ ऑल स्कूल। सभी स्कूल्स का वो देखती थी, सब जगह जाती थी और ज़बरदस्त वर्क करती थी और उनसे वो सुल्तान जहां बेगम मुतासिर हुई थी। जब उन्होंने अलीगढ़ यूनिवर्सिटी में आबरू बेगम का लेक्चर सुना तो कहा कि यार ये बहुत लर्नेड लेडी है, इनका भोपाल में आना ज़रूरी है। इस तरह से भोपाल में अलीगढ़ का बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन रहा और जो भोपाल में आप जो आर्टिस्ट में बात बता रहा था 27 आर्टिस्ट भोपाल में जो है वो अलीगढ़ से लिए गए हैं। बहुत बहुत आपका मास्क रह गया यहाँ पे। बहुत शुक्रिया। महिला सशक्तिकरण का दौर है और ये बहुत ज़रूरी है कि हमारी इस नशिस्त में महिलाओं का भी रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए। इस सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए हमारे बीच में मोहतरमा प्रोफेसर आयशा रईस कमाल साहिबा मौजूद हैं, जो प्रोफेसर हैं और हेड ऑफ डिपार्टमेंट है अरबी डिपार्टमेंट की बरकतुल्लाह यूनिवर्सिटी भोपाल की। मैं उनसे दरख्वास्त करूँगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
نحمدہ و نصلی علی رسول کریم، اما بعد۔ اسٹیج پر تشریف فرما حضرات اور منتظمین نے یہاں پر جو 7 سالہ صدی کا انعقاد کیا ہے وہ بھوپال کے لیے باعث فخر ہے۔ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے 100 سالہ جشن کے موقع پر حاجی ہارون صاحب نے ایک روزہ سیمینار کا انعقاد کیا ہے۔ آپ مبارکباد کے مستحق ہیں۔ صمیم قلب سے آپ کا اور تمام منتظمین کا شکریہ ادا کرتی ہوں۔ آپ نے ادبی نشست میں بھوپال کے علماء فضلاء کو جمع ہونے کا موقع فراہم کیا۔ ظاہر ہے ان ادبی نشستوں سے کچھ فیضیاب ہونے اور سیکھنے کا موقع ملتا ہے، اور حاجی ہارون صاحب علم و ادب کا اعلیٰ ذوق رکھتے ہیں اور قوم و ملت کی خدمت کے لیے کوشاں اور ہر ممکن کوشش کرتے ہیں۔ آپ کا مقصد زندگی ہے عہد مسلسل کا نام۔ جہاں علی گڑھ مسلم یونیورسٹی اپنی 100 سالہ تقریب کا جشن منا رہی ہے، وہیں مدھیہ پردیش کی راجدھانی بھوپال میں اس کی تعمیری اور علمی ترقی کی علمبردار بیگم سلطان جہاں والیہ بھوپال کو بھی یاد کیا جا رہا ہے، کیونکہ دونوں لازم و مظلوم ہیں، اور یہ باور کرانے کی کوشش و جدوجہد کی جا رہی ہے کہ نسوائے بھوپال آج کی دور کی امپاور نہیں، وہ 100 سال قبل بلکہ 200 سال پہلے ہی امپاورڈ ہو چکی تھی۔ بھوپال سے متعلق ایک کہاوت مشہور ہے، تال تو بھوپال تال، باقی سب تلیا۔ جغرافیائی اعتبار سے بھی بھوپال ایک خوبصورت شہر ہے، اس کی خوبصورتی کو رہبر جونپوری نے کیا خوب کہا ہے، ملاحظہ فرمائیے۔ اے حسن بھوپال، اے پروردگائے امن و امان، کتنی دل آمیز ہے تیرے سفر کی داستان۔ حقیقت یہ ہے کہ بھوپال 4 بیگمات کی ایک کڑی ہے، جس کی مثال پوری دنیا میں کہیں نہیں ملتی۔ یہاں متواتر 4 بیگمات نے حکومت کی باغڈور سنبھالی۔ قرۃ العین حیدر یوں رقم تراز ہے جس سے اس میں اپنی اہمیت کا احساس اور جذبہ خودداری پیدا ہوا۔ بین الاقوامی شہرت یافتہ عالم دین مولانا ابوالحسن علی مرحوم نے بھوپال کو مومنات کا شہر سے تعبیر کیا۔ وقت کی قلت کی وجہ سے کچھ بے ربطگی میرے پڑھنے میں یا کچھ کہنے میں ہو جائے تو اس کی پہلے ہی معذرت خواہ ہوں، کیونکہ وقت کی محدت جو کر دیا گیا ہے اس کی وجہ سے میں کچھ پیراگراف چھوڑتی چلی جاؤں۔ سلطان جہاں بیگم نے ایسے دور میں حکومت سنبھالی جبکہ حکومت کا خزانہ خالی تھا۔ آپ نے سب سے پہلا قدم اپنے بھوپال کو ان کی دولت سے مالا مال کرنے کا اٹھایا۔ On account of my life میں رقم تراز ہے۔ In my mind, education was the best ornament a woman could have۔ علم کی شیدائی کا دور حکومت 26 سال پر محیط ہے، جو سلور پیریڈ کہلاتا ہے۔ سرکار عالیہ نے اپنے خیالات وقتاً فوقتاً متعدد رسالوں کی صورت میں عمرا، علماء، برٹش حکام اور ماہر تعلیم کی توجہ اور غور کے لیے شائع کیے، جن پر تمام ہندوستانی اور اینگلو انڈین پریس میں عرصہ دراز تک بحثیں کی۔ ان کے مطالعے سے سرکار عالیہ کی ذہنی دماغی قابلیت، قوت فیصلہ، تعلیمی شغف اور احسان عظیم کا اندازہ کیا جا سکتا ہے۔ اس اولو العزم خاتون نے اپنی قوت ارادی، تعمیری سوچ، شعر فہمی، علم دوستی کی بدولت ریاست بھوپال کو تاریخ کے اوراق میں زندہ جاوید کر دیا۔ آپ کا ہر فیصلہ منصفانہ ہوتا، وہ خدا کو حاضر ناظر رکھتی تھی اور کہتی تھی، میں ہمیشہ اس عمل کی کوشش کرتی ہوں اور ہر وقت سب سے بڑے احکم الحاکمین سے دعا کرتی ہوں، وہ مجھے اپنے حکم
ان اللہ یامر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربى وینہی عن الفحشاء والمنکر والبغی، کی تعمیر میں کامیاب بنائیں۔ دنیا میں یہی ایک ایسا فرض ہے جس کی بجا آوری میں کوئی قوت و طاقت قائم نہیں ہو سکتی اور کوئی اثر حاکم کے ضمیر کو مغلوب نہیں کر سکتا، کیونکہ اس کا نصب العین اور مقصد صرف انصاف ہوتا ہے۔ انصاف خدا اور بندے کے درمیان ایک معاہدہ ہے جس کو وہ سورہ انعام میں اس طرح یاد دلاتا ہے اور نصیحت کرتا ہے، وَإِذَا قُلْتُمْ فَعَدِلُوا وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَىٰ وَبِعَهْدِ اللَّهِ أَوْفُوا ذَٰلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ۔ اس نصیحت پر عمل کرنے والے کو اپنے دوستوں کے زمرے میں داخل کرتا ہے، جیسا کہ سورہ مائدہ میں ارشاد فرمایا ہے، إِنْ حَكَمْتَ فَاحْكُم بَيْنَهُمْ بِالْقِسْطِ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُقْسِطِينَ۔ اس احکم الحاکمین کے خوف کو پیش نظر رکھ کر فیصلہ کیا جائے۔ اللہ پاک اپنے کسی بندے سے کوئی خاص کام و خدمت دینا چاہتا ہے تو اس کو ایک خاص وجاہت کے ساتھ پیدا فرماتا ہے۔ سر سید بھی بہت عظمت و جلال، بارعب اور نظم و ضبط کا پیکر تھے۔ علوم مرتبہ کا اظہار جس سے آپ کی شخصیت سے ہوتا تھا، بہت مستعد، متحرک اور فعال تھے، جس کام کو ہاتھ میں لیتے اسے پورا کرنے کی جی جان سے کوشش کرتے۔ شعر ملاحظہ فرمائیے، ارادے جن کے پختہ ہوں، یقین جن کا خدا پر ہو، بھلا تم خیر چھوڑنے سے گھبرایا نہیں۔ سر سید احمد خان 1817 میں دہلی میں پیدا ہوئے۔ 22 سال کی عمر میں والد کا سایہ سر سے اڑ گیا، اہل خانے کے لیے ملازمت اختیار کی، اس درمیان ایک اسکول بھی کھولا۔ قوم کی ذبح حالی خاص طور پر لڑکیوں کی تعلیم پر کفِ افسوس کرتی ہے۔ جب دل میں ان کی خدمت کا جذبہ ابھرا تو 1904 میں ایک اسکول کا قیام عمل میں آیا اور بیگم صاحبہ نے 100 روپے ماہوار مقرر کر دیے۔ شیخ عبداللہ نے ان کی اس پہلی امداد کو مدرسے کی اصل بنیاد قرار دیا۔ بیگم بھوپال نے علی گڑھ کے اس اسکول کو بعد میں 2000 سالانہ گرانٹ دی۔ بیگم کی جود و سخا پر متنبی کا ایک شعر کا ترجمہ پیش ہے، میں نے مانگا تو نے دیا اور نہ مانگا تب بھی دیا۔ اس طرح 1859 میں علم و عمل کے شیدائی سرسداد احمد خان نے گلشن اسکول مراد آباد میں، 1863 میں وکٹوریہ اسکول غازی پور میں، 1864 سائنٹیفک سوسائٹی فار مسلم اور 1877 میں محمد علی انٹر کالج کوئن وکٹوریہ کی 56ویں سالگرہ کے موقع پر اس کی بنیاد قائم کی اور سب کی حوصلہ افزائی سے اسکول سے کالج اور یہی اسکول ترقی کے مراحل طے کرتا ہوا یونیورسٹی کا درجہ تسلیم کر دیا گیا۔ سر سید احمد خان کی ذات و صفات اور اعلیٰ قدروں کی مظہر ہے جن سے قوم و ملت کا سر فخر سے اونچا ہو جاتا ہے، اور ان صفات حمیدیہ کے حامل پہ جن پر انسانیت ناز کرتی ہے اور ایسی ہستی صحت مند معاشرے کی تشکیل و تعمیر کی دھن میں سرگرم عمل ہوتی ہے اور جذبہ قومی اور ملت کے تحت اپنی بہترین صلاحیتوں کا مظاہرہ کر کے اپنے کردار اور طرز عمل سے اس دار فانی سے کچھ کے بعد بھی حیات جاودہ حاصل کر دیتی ہے۔ قائم کر کے تمام چیفز کالجوں کے باہم اتحاد اور انتظام کا سنگ بنیاد رکھا جائے۔ یور ہائنس نے بہتر کسی شخص نے اس بات کو محسوس نہیں کیا کہ ایسے اہم معاملے میں نہایت احتیاط سے کارروائی کرنی چاہیے، لیکن میں جانتا ہوں کہ گورنمنٹ ہند یور ہائنس کی تجویز پر پوری ہمدردی سے غور کرے گی اور میں امید کرتا ہوں کہ میرے ملک کو خیر بات کہنے سے پہلے اس کا اجرا ہو جانا ممکن ہے۔ مارچ 1913 میں بمقام دہلی سے اسی مقصد کے لیے جو چیف کانفرنس منعقد ہوئی تھی اور جس میں اکثر بادیان شہر تشریف فرما تھے، ہز ایکسیلنسی نے فرمایا تھا، ہر ہائنس پہلی فرما روا ہے جنہوں نے چیف کالجوں کی تعلیمی اصلاح کے معاملے کی اہمیت کو محسوس کیا ہے اور اپنی ایک خاص اسکیم پیش کی ہے۔
सरकार आलिया की ये कोशिशें जारी रही और बतदरीज अपनी तजावीज़ में कामयाब हुई। बहुत सी इस्लाहात अमल में आ गई और इस तालीम का मेयार का मुकाबला पहले के बहुत बुलंद हो गया। मुस्लिम एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस के नागपुर इजलास दिसंबर 1910 में मुस्लिम यूनिवर्सिटी के क़याम की तजवीज़ मंजूर हुई। जब यूनिवर्सिटी की तहरीक शुरू हुई तो उन्होंने नेक ख्वाहिशात मुतल्लिक़ दुआओं के साथ फौरी तौर पर 1 लाख रुपये का अतिया मुस्लिम यूनिवर्सिटी की प्रोविजनल कमेटी को अता फरमाया। कॉलेज मोहम्मदन कॉलेज को जब यूनिवर्सिटी का दर्जा दिया गया तो मुस्लिम यूनिवर्सिटी बना और ट्रस्टियों ने और सेक्रेटरियों के ओहदे के बजाय चांसलर, वाइस चांसलर और कायम हुए और भोपाल को यह फख्र हासिल है कि सरकार आलिया अजीमुल मर्तबत हस्ती को 1920 में उसकी पहली चांसलर मुंतखब किया गया। अमीर जुबैरी के अल्फाज में दुनिया की यूनिवर्सिटियों की तारीख में यह पहला मौका है कि सिर्फ बादशाह रियासत होने के साथ साथ अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की चांसलर भी पहले खातून हैं। ये वादा मैं छोड़ रही हूँ क्योंकि उनके सुल्तान जहां बेगम के 4 बार असफार जो अलीगढ़ यूनिवर्सिटी में कॉन्वोकेशन हुआ 2022 में 2025 में उसमें उन्होंने शिरकत की और बहुत अच्छा खिताब फरमाया। यहाँ पर मैं ये कहना अब आखिरी मरहले की तरफ आ रही हूँ कि 15 नवंबर 1926 के जलसा अदाए असनाद में वो रियासत के फरमारवा के बजाय सिर्फ चांसलर की हैसियत से शरीक हुई। इस साल तक छोटे साहबजादे नवाब हमीदुल्लाह खां के हक में तख्त से दस्तबरदार नहीं थी। जलसा तकसीम असनाद यानी कन्वोकेशन में उन्होंने नसरुल्लाह हॉस्टल का इफ्तिताह किया। एड्रेस की जवाबी तकरीर में उन्होंने कहा था, मुझे उम्र की 70वीं मंजिल पर पहुंचकर सबसे बड़ी तमन्ना और सबसे बड़ी आरज़ू यही है कि मैं इस दारुल उलूम को न सिर्फ हिंदुस्तान की यूनिवर्सिटियों में मुमताज देखूं बल्कि वो दुनिया की यूनिवर्सिटियों में भी खास इम्तियाज रखती हो। 2020 में उनका ख्वाब शर्मिंदा ताबीर हुआ और जहां उसने अपने 100 साला क़याम के 6 साल पूरा किए हैं वहीं उसको एक सौगात और मिली तो हिंदुस्तान की आला यूनिवर्सिटियों की ग्रेडिंग में चौथे पायदान पर आ गई। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के 100 साला जश्न के मौके पर अपने खिताब में फरमाया, AMU मिनी इंडिया है जहाँ कुरान और गीता के साथ कई चरच भी हो। इस यूनिवर्सिटी में मजहब की बुनियाद पर तालीम नहीं दी जाती और न मजहब के नाम पर कोई तफसीर की जाती। यहाँ मुल्क की तकाज़ों को पूरा करने के लिए लाया अमल सिखाया जाता है और यहाँ के तलबा दुनिया के किसी कोने में हिंदुस्तान की तहजीब और सकाफत की नुमाइंदगी करते हैं। लाल बहादुर शास्त्री के 1964 के दौरे के बाद दूसरे वजीर आजम नरेंद्र मोदी हैं जिसने AMU में खिताब फरमाया। सुल्तान जहां के दौरे हुकूमत में 100% अलीगढ़ यूनिवर्सिटी में बेटियों का ड्रॉप आउट था, आज 30% रह गया। ये तशवीश का नुकता है। यूनिवर्सिटी में जो अरबी उर्दू की रिसर्च और तहकीक होती है वो इंडिया को एनर्जी देती है। वजीर आजम ने अलीगढ़ के कॉन्वोकेशन में शिरकत के दौरान उसके मेयार की तारीफ भी की और अरबी और उर्दू की तालीम के फारिग तहसील तलबा को सराहा और अपने खिताब में फरमाया, यहाँ पूरी दुनिया से इल्म के प्यासे अपनी तशनगी को बुझाने आते हैं और मुल्क को बैरून मुल्क में आधा अफवों पर फाइज होते हैं। सुल्तान जहां बेगम भोपाल की रियासत की फरमा रवा थी। स्कूल, कॉलेज और यूनिवर्सिटी के क़याम तक अपनी जानी वाली कुर्बानियों से उसको सिश्ती रही। जिस तरह सर सैयद और उनकी टीम के दीगर मेंबरान मुसलमानों की फदा और बेबहूदी की तरफ तवज्जो दिलाते रहे, काश उस वक्त सर सैयद सानी पैदा होता और नवाब शाहजहां बेगम की भोपाल में कॉलेज और यूनिवर्सिटी कायम करने की तरफ तवज्जो मबजूल कराता तो यकीनन भोपाल में सुल्तानिया स्कूल की जगह सुल्तानिया यूनिवर्सिटी जरूर कायम होती। तवज्जो चाहूंगी, लेकिन आज भी हम मायूस नहीं हैं क्योंकि हमारे बीच एक कौमी रहनुमा जिसका नाम हाजी मोहम्मद हारून साहब है। आप तलबा और कौम मिल्लत के रिफाही कामों में बहुत बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे हैं।
اس سے مستقبل قریب میں ان کی خواہش کے مطابق یونیورسٹی کی ایک شاخ نہیں بلکہ ایک یونیورسٹی کا قیام عمل میں آئے گا انشاءاللہ العزیز. اور آپ کا جو اسکول برکت اللہ کے نام سے موسوم ہے یہ ترقی کر کے یونیورسٹی بنے گا اور جتنی صلاحیت اللہ تعالیٰ نے آپ کو بلیت کی ہے وہ مشرع ہوگی انشاءاللہ العزیز. فآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. بہت بہت شکریہ میری بہن عائشہ صاحبہ نے کچھ زیادہ ہی یہاں پر ڈائریکٹ سیدھا اس کی ضرورت نہیں تھی پھر بھی بہت بہت شکریہ. یہاں پہ ہمارے بہت دھرم کے بہت بڑے صوبے کے ذمہ دار بھنتے شاہ کے پتر ساگر جی تشریف فرما ہے. میں ہمارے ہم سب کی طرف سے سوسائٹی کی طرف سے اس بزم کی طرف سے ان کا استقبال کرتا ہوں. کھٹانی صاحب یہاں موجود ہیں ان کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں کیونکہ اگر وہ میں ان کا شکریہ نہیں ادا کروں گا تو وہ بڑا مشکل ہو جائے گا. ان کا بہت بہت استقبال کرتا ہوں. اور تعلیم کے میدان میں بہت ہی فعال شخصیت ہے مدھیہ پردیش کی. ہماری مسلم ایجوکیشن سوسائٹی کے عارف بیگ صاحب بھی یہاں موجود ہیں. ہم ان کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں استقبال کرتے ہیں. سبھی لوگ بہت اہم یہاں تشریف فرما ہے. سبھی لوگ ہماری بہنیں اور آئی ہیں ان کا بھی سب کا استقبال کرتے ہیں شکریہ ادا کرتے ہیں. ان لوگوں نے گزارش کی میں سب سے کہتا ہوں پہلے ہم نے گزارش کی تھی کہ مقالہ پڑا ہوتا ہے ریسرچ پیپر پڑا ہوتا ہے 7, 8, 10 منٹ کا لے لیں تیار کر کے لا کیونکہ بہت بڑی ایک لسٹ ہے. یہ اسٹیٹ کی بہت بڑی تشریف فرما حضرات یہاں موجود ہیں اور ان سے فائدہ اٹھانا. اختر الواضح صاحب ایک بڑی معلومات کا خزانہ رات کو عشاء کے بعد یہاں تھوڑا بیٹھے تھے. ایسی جانکاری مل رہی تھی. میں سمجھتا ہوں کہ وہ جانکاری کی ضرورت پورے ملک کو کیونکہ ملک کو اس وقت جو سخت سے زیادہ ضرورت ہے وہ امن اور بھائی چارے کی فرقہ پرستی کے خلاف لڑنے کی. تو فرقہ پرستوں کو یہ بتانے کی ضرورت ہے کہ بھائی یہاں کا بھائی چارہ ہندو مسلم اتحاد ملک کی جڑوں میں بسا ہوا ہے اور اس کی بہت ساری مثالیں ہمارے سامنے انہوں نے پیش کی. میں چاہوں گا کہ جب آپ کا نمبر آئے آپ پھر بھی آئے گا یقیناً وہ باتیں جو میں نے سنی ہیں یا میرے چند دوست جو رات میں تھے انہوں نے سنی ہے وہ سارے مجمع میں آئے اور اخبارات والے جو یہاں موجود ہیں شاید اس موضوع سے ہٹ کر ہے وہ باتیں لیکن میں سمجھتا ہوں وہ باتیں اخبارات کی زینت بننا چاہیے تاکہ فرقہ پرستی سے ملک کا خاتمہ ہو امن امان اور بھائی چارہ ہو. میں تھوڑا سا بول لیا شکریہ کا ساتھ ملتے سب ترتیبیں کرتے رہے. جی اب میں ادباً گزارش کروں گا ڈاکٹر مرضیہ عارف صاحبہ سے کہ وہ آئے اپنا مقالہ پیش کریں. عالی مرتبہ پروفیسر اختر الواضح صاحب مجلس صدارت کے معزز ارکان محترم حاجی ہارون صاحب یہاں تشریف فرما خواتین و حضرات میرے مقالے کا عنوان سر سید کے تاریخی کارنامے جس کو میں نے 10 منٹ میں مکمل ہو جانے کی کوشش کی. محسن قوم سر سید علیہ رحمہ نے جس دور میں آنکھیں کھولی وہ ہندوستانی مسلمانوں کی بدحالی سماجی اور تعلیمی پسماندگی کا زمانہ تھا. مسلم قوم کو اس زوال کی گہرائی سے نکالنے کے لیے سر سید اور ان کے رفقا نے جو تحریک شروع کی اس کا مقصد مسلمان ہند کو سیاست سے دور رکھ کر تعلیمی اور سماجی لحاظ سے اونچا اٹھانا تھا. اس تحریک کو علی گڑھ تحریک کا نام دیا گیا. اسے مؤثر بنانے کے لیے سر سید نے 3 طریقے اپنائے. پہلا طریقہ ملک کے اتحاد اور قومی یکجہتی کو ہر قیمت پر پیش نظر رکھنا جس کا ثبوت یہ ہے کہ سر سید نے مدرسۃ العلوم علی گڑھ میں مسلمانوں کے لیے ضرور قائم کیا لیکن اس کے وجود میں آنے سے آج تک اس درسگاہ کے دروازے کسی غیر مسلم کے لیے بند نہیں کیے گئے. اس علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے سب سے پہلے گریجویٹ ہندوستان کے مشہور مورخ ایشوریہ پرساد بنے. سر سید نے علی گڑھ کالج میں دوسرے مضامین کے ساتھ سنسکرت کی تعلیم کا بھی انتظام کیا
اور ایک قابل پنڈت کیدارناتھ کو اس کے لیے مقرر کیا۔ سر سید کی اسی رواداری کا نتیجہ تھا کہ کالج کے لیے چندہ دینے والوں میں ایک بڑی تعداد ہندوؤں کی تھی۔ کالج کے 50 کمروں میں سے تقریباً 9 کمرے اہل قنوت کے چندے سے تعمیر ہوئے۔ سر سید کی کسی بھی قیمت پر اس کے لیے تیار نہیں تھے کہ ہندو طلباء میں کسی طرح کا احساس کمتری پیدا ہو یا انہیں مذہبی بنیاد پر امتیاز کا سامنا کرنا پڑے۔ 1882 میں جب بعض مسلمانوں نے BA میں امتیازی نمبروں سے پاس ہونے والے مسلم طلباء کے لیے گولڈ میڈل کا انتظام کیا تو سر سید نے کالج کے پرنسپل کو لکھا کہ وہ ان ہندو طلباء کو جو BA کا امتحان امتیازی نمبروں سے پاس کریں گے اپنی طرف سے گولڈ میڈل دیں گے۔ سر سید کا 1897 میں جب انتقال ہوا اس وقت کالج میں 285 مسلمان اور 64 ہندو زیر تعلیم تھے اور 7 اساتذہ میں 2 ہندو استاد تھے۔ سر سید کی دل سوزی اور فکر کا نتیجہ ہے کہ 1947 کے پرآشوب زمانے میں علی گڑھ اتحاد اور اتفاق کا گہوارہ بنا رہا۔ نہ علی گڑھ یونیورسٹی میں ہندو اور مسلمانوں میں کسی طرح کی تفریق نظر آئی۔ علی گڑھ سے دور رہنے والے کچھ بھی الزام لگائیں لیکن کوئی بھی انصاف پسند علی گڑھ یونیورسٹی میں قومی یکجہتی کے خلاف کسی قول و فعل کی شہادت نہیں دے سکتا۔ علی گڑھ کا ماحول ہمیشہ ہندو مسلم اتحاد کی مثال بنا رہا ہے اور یہ سب سر سید کی یکجہتی کے لیے تلقین، اتحاد اور اتفاق کے درس کا نتیجہ تھا۔ سر سید پر 2 قومی نظریے کی حمایت کا جو الزام لگاتے ہیں وہ ایک بھی مثال ایسی پیش نہیں کر سکتے کہ انہوں نے اپنی تقریر یا تحریر میں کسی موقع پر 2 قومی نظریے کی تبلیغ کی ہو یا کسی فرقے کی برائی زبان پر لائی ہو۔ پائنیئر کے ایڈیٹر کے الفاظ میں وہ نباز قوم تھے اور ان کا ہر فیصلہ سیاسی نقطۂ نظر سے لیکن قومی مفاد میں ہوا کرتا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ سر سید کو سب نے سراہا اور نباز قوم کی حیثیت سے سب نے انہیں تسلیم کیا۔ پنڈت جواہر لال نہرو نے انہیں قوم پرست اور قومی یکجہتی کا داعی اور مبلغ قرار دیا جو ہر قیمت پر اتحاد اور اتفاق چاہتے تھے اور یہی ان کی زندگی کا مشن تھا۔ ایک موقع پر یکجہتی کے بارے میں وہ اپنے نظریے کی وضاحت کرتے ہوئے فرماتے ہیں، اس سے میری مراد ہرگز یہ نہیں کہ مسلمان مسلمان نہ رہے اور ہندو ہندو نہ رہیں یا اپنا اپنا طریقہ کار چھوڑ دیں، بلکہ یکجہتی سے میری مراد یہ ہے کہ لوگ دنیاوی معاملات میں اپنے مذہب کی بنیاد پر کسی تعصب و تنگ نظری کا شکار نہ ہوں، بلکہ مذاہب کے اختلاف کے باوجود سب ہندوستانی ایک دوسرے کی بھلائی کے لیے عمل کریں۔ تقریباً 1.25 صدی کا عرصہ ہو رہا ہے سر سید کا یہ پیغام زندہ جاوید ہے اور اس پر عمل پیرا ہونے سے پہلے سے زیادہ ضرورت محسوس ہو رہی ہے۔ بدقسمتی سے لوگوں نے ان کے مقصد حیات کو سمجھنے میں ناکام رہے۔ بیشتر نے یہ سمجھا کہ وہ صرف ایک مسلم کالج کے بانی تھے، حالانکہ سر سید زندگی بھر قوم اور ملک کی ترقی اور خوشحالی کے لیے کام کرتے رہے۔ ان کی تحریک سے قومی یکجہتی کو کبھی نقصان نہیں پہنچا، اس لیے گاندھی جی کی ان کے بارے میں رائے تھی کہ ان سے زیادہ بے تعصب اور قومی اتحاد کا علمبردار اس وقت کوئی نہیں ہے۔ سر سید نے اپنی تحریک کو زود اثر بنانے کے لیے دوسرے طریقے کے طور پر تہذیب الاخلاق اور انسٹیٹیوٹ گزٹ جیسے اصلاحی اخبارات جاری کیے اور سائنٹیفک سوسائٹی کی بنیاد رکھ کر مسلمانوں کی تعلیم یافتہ متمول طبقے کو اپنی اصلاحی تحریک کی طرف راغب کیا اور اس کے لیے اردو کا نہایت سادہ اور سلیس اسلوب اپنایا، زبان کو مبالغہ آرائی سے پاک رکھا، معیاری انگریزی مضامین کو اردو قالب میں ڈھالا اور اس طرح چھوٹے چھوٹے مضامین میں علم و حکمت، تہذیب و تمدن، اخلاق و عادات اور زندگی کے اصول اور آداب پر قلم اٹھا کر پڑھنے والوں کے ذہنوں کو مانجھنے کا کام کیا۔ کیسا ہی پیچیدہ مسئلہ ہو، ان مضامین میں اس خوبی سے بیان ہوتا کہ قاری کے دل میں اتر کر ذہن کو روشن کر دیتا۔ عرض یہ کہ سر سید کے اخبارات بالخصوص تہذیب الاخلاق نے آل احمد سرور کے الفاظ میں نہ صرف لکھنا پڑھنا سکھایا بلکہ سوچنا اور محسوس کرنا بھی سکھایا۔ اس نے نہ صرف زندہ رہنے کا گر بتایا
बल्कि तहजीब और शाइस्तगी से जिंदा रहने का सलीका सिखाया और न सिर्फ दुनियादारी पैदा की बल्कि काबिल फहम दीनदारी जो समझ में आ सके और समझाई जा सके। बहैसियत मजमूई सर सैयद ने अपनी सहाफत के वसीले से जहां जदीद नस्ल को फरोग दिया वहीं अलीगढ़ तहरीक को मकबूल बनाने में भी इससे काम लिया। सर सैयद का तीसरा और सबसे महत्वपूर्ण शान कारनामा मुसलमानों को ज़वाल और अतबार से निकालकर मगरिबी उलूम और असली फनून से आशना करना था। इस हिंदू और मुसलमान एक ही बेंच पर बैठकर एक ही उस्ताद से तालीम हासिल करेंगे तो दोनों में उखुवत, हमदर्दी और मोहब्बत के जज्बात परवान चढ़ेंगे। वो मुसलमानों के लिए एक ऐसा तालीमी इदारा तरक्की देना चाहते थे जो दुनिया का आला तरीन इदारा हो, जहाँ तालीम के साथ उनकी बेहतरीन तरबियत भी हो। शदीद मुखालिफत के बावजूद ये कॉलेज कायम हो गया और इसके लिए सर सैयद ने अपनी जिंदगी वक्फ कर दी। 1920 में आगा खान की मौसर नुमाइंदगी से कॉलेज को यूनिवर्सिटी का दर्जा मिल गया और एक ख्वाब जो पौधे की शक्ल में नमूदार हुआ था तनावर दरख्त बन गया। इस यूनिवर्सिटी से काबिल तरीन सरजन पढ़कर निकले जो बाद में अदीब, शायर, ड्रामा नवीस, साइंसदान, मुसव्विर, खेल के मैदानों से नाम पैदा करने वाले और उर्दू और अंग्रेजी के शोला बयान मुकर्रर बने। गर्ज है कि हर मैदान में काबिल और माहिर इंसान तस्लीम किए गए, लेकिन 1947 के तक़सीम मुल्क के अलमी सिंध ने ये सितम ढाया कि पढ़े लिखे और बसलाहियत मुसलमानों की बड़ी तादाद पाकिस्तान चली गई। इस जंगल सूरत हाल में डॉक्टर जाकिर हुसैन इस यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर बनाए गए और उन्होंने मुख्तलिफ शोबों के माहिरीन का यूनिवर्सिटी में तकर्रुर किया। होशियार असातिज़ा को दूसरे ममालिक भेज तरबियत दिलवाई, तब कहीं जाकर यूनिवर्सिटी का खोया हुआ वक़ार वापस आया। लेकिन बैरूनी रेशा रवानियों से यूनिवर्सिटी आज भी सर्द और गर्म हालात से दो चार है, जिसका इंसदाद और यूनिवर्सिटी के मकासद और किरदार की निगहबानी कौम और मिल्लत के हर फर्द और बशर की जिम्मेदारी है। शुक्रिया। मैं यहाँ हमारे बीच में आमिर साहब, शेख ताहिर भाई और बोहरा समाज के हेड हैं, उनका हमारी सोसाइटी की जानिब से इस्तकबाल करता हूँ और आप हजरात के इल्म में होना चाहिए।